अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं डॉक्टर कामरान आफ्ताब अहमद अपने नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, मेरा आज कोई प्लान नहीं था सच व्लॉग करने का, क्योंकि मेरी कोशिश होती है कि मैं ऑल्टरनेट डे पे एक व्लॉग जरूर करूं। लेकिन चूंकि मैं कल का व्लॉग कर चुका था, तो आज मेरा कोई ऐसा प्लान नहीं था। लेकिन जब मैं सुबह उठा तो मैंने एक खबर पढ़ी, और वो खबर ये थी कि मरियम नवाज साहिबा ने पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर पाकिस्तान के जो बड़े अखबारात हैं वो तमाम के तमाम आज के दिन के वो उन्होंने सॉर्ट ऑफ खरीद लिए हैं। उस पर उन्होंने 60 पेजेस का अपना एक इश्तिहार चलाया है। और अब इस तरह का एक काम इन्होंने कल या परसों में भी किया था, लेकिन उस वक्त तक ये जो है वो अखबार के जो फ्रंट पेज होता है उस तक सिर्फ महदूद रही थी। और अखबार के फ्रंट पेज पे इन्होंने इश्तिहार दिया था, लेकिन वो इश्तिहार अगर आप सरसरी तौर पर देखें तो आपको लगता था कि शायद वो कोई खबर है जिसमें मरियम नवाज शरीफ की जो उनके बकौल जो उनकी कारकर्दगी रही है उसके ऊपर जो है कुछ बात की गई थी। बहरहाल, इस पर मैं आज बात करना जरूरी समझता हूँ। लेकिन वीलॉग का आगाज करने से पहले हमेशा की तरह दो गुजारिशात। पहला तो ये कि अगर आपको मेरा वीलॉग पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप सिटीजन जर्नलिज्म को सपोर्ट करते हैं, आप आजाद सहाफत को सपोर्ट करते हैं, और आप चाहते हैं कि मुझ जैसे अफराद की आवाज आगे तक पहुंचे, फायरवॉल की जद में ना आए, तो आपके ये बड़ा जरूरी है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करते रहें। दूसरा ये कि 26 नवंबर 2024 का सानेहा आप ना भूलिएगा। दोस्तों, मैं पहले भी एक से दो दफा ये अर्ज कर चुका हूं कि मैं मरियम नवाज को इस काबिल नहीं समझता कि उनके ऊपर कोई तबसरा किया जाए। मैं उसे वक्त का ज़िया समझता हूँ। लेकिन ये जो हरकत की गई है इससे मुझे ज़ाती तौर पर तकलीफ पहुंची है। इसकी एक बड़ी वजह तो ये कि इस पे अरबों रुपया लगाया गया है। इस पैसे से आप बहुत सारे स्कूल्स खोल सकते थे, आप बहुत सारे अस्पताल बना सकते थे, आप गरीब और नादिर अफराद हैं उनकी मदद कर सकते थे, आप बहुत सारे यतीमों का पेट पाल सकते थे। ये पैसा आपके टैक्स का पैसा था। अगर आप नून लीग को सपोर्ट करते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अपने आप से ये सवाल जरूर कीजिएगा कि ये पैसा किस काम के लिए इस्तेमाल हो सकता था और किस काम के लिए इस्तेमाल किया गया। बहरहाल, अ, मैंने अपने कल के व्लॉग में इस खदशे का इजहार किया था, या मेरी असेसमेंट आप कह लें, ये थी कि शायद मरियम नवाज पाकिस्तान की हालिया जनरल रानी का किरदार अदा कर रही हैं। और आज का ये जो उनका स्टंट है ये देख के मुझे यकीन हो गया है कि शायद पाकिस्तान दोबारा उसी दौर में चला गया है जिस दौर में जनरल याहिया हुआ करते थे। और फिर उसके बाद जो कुछ हुआ उनके दौर में वो सारा माजी का हिस्सा है। लेकिन हमें लगता है कि हमने शायद उस वक्त से कुछ नहीं सीखा, और पाकिस्तान को हम रिवर्स गियर में लगाकर वापस उसी दौर में ले गए हैं। खदशा सिर्फ मुझे ये है कि जो हालात इस वक्त मुल्क के हैं, जो हालात इस वक्त अवाम के हैं, जिस तरह जुल्म और बर्बियत जारी है, ये स्क्रिप्ट वही है जो उस वक्त था। ये स्क्रिप्ट दोबारा इसको कहीं पे इंडोर्स ना किया जाए और उसी तरह के हालात दोबारा ना हो जाएं। बहरहाल दोस्तों, आप अगर आप खुद ये इसकी असेसमेंट करें, ये जो इश्तिहार आज दिया गया है, तो आपको पता लग जाएगा कि कोई कारकर्दगी अनफॉर्चुनेटली नहीं रही मरियम नवाज साहिबा की। अ, इसकी कोई उम्मीद भी नहीं थी की जा सकती। और वही काम जो पिछले दौरों में पिछले अदवार में हो चुके हैं, उन्हीं को अपने नाम के साथ इन्होंने अखबार की जीनत बना दिया है या इस इश्तिहार की जीनत बना दिया है। मुझे अब बहरहाल ये समझ नहीं आती कि क्या पाकिस्तान में कोई इतना बेवकूफ रह गया है जो इनके झांसे में आ जाएगा ये इश्तिहारात देख के। बहरहाल, मैं मरीम नवाज साहिबा का नाकिद इस वजह से नहीं हूं कि वो नवाज शरीफ साहब की बेटी हैं या शहबाज शरीफ की भतीजी हैं, या ये कि वो पंजाब की वजीर आला है, या फॉर्म 47 पे जबरदस्ती उनको हमारे सर पर मुसलत किया गया है। ये वजह अपनी जगह है, लेकिन इससे बड़ी वजह
مریم نواز کا ماضی ہے۔ دوستو، 90 کے اوائل میں مریم نواز نے سیکنڈ ڈویژن میں ایف ایس سی کیا۔ ان کو شوق تھا ڈاکٹر بننے کا، سارے پاکستان کو پتا ہے۔ بہرحال جو نوجوان اس وقت ہوش میں نہیں تھے یا شاید اس وقت پیدا بھی نہیں تھے ہوئے، ان کو میں بتانے کے لیے کہ ان کو ڈاکٹر بننے کا بہت شوق تھا، ایف ایس سی کرنے کے یہ قابل نہیں تھی۔ والد صاحب ان کے یعنی کہ نواز شریف صاحب اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، انہوں نے خیر کسی طریقے سے ان کو سیکنڈ ڈویژن میں ایف ایس سی کروا دی۔ اس کی بھی بہت ساری کہانیاں ہیں کہ انہوں نے ایف ایس سی کس طرح پاس کی۔ خیر، لیکن اس میں مسئلہ یہ ہو گیا کہ ایف ایس سی ہو تو گئی، ان سے کلیئر تو ہو گئی، لیکن ان کے مارکس اس قابل نہیں تھے کہ پاکستان کے کسی بھی میڈیکل کالج میں ان کو داخلہ مل سکے۔ تو بہرحال دوستو، چونکہ اب والد صاحب اس وقت وزیر اعظم پاکستان تھے، میں نے شاید وزیر اعلیٰ پنجاب کہہ دیا، میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، وزیر اعظم چونکہ پاکستان تھے، تو انہوں نے ہمیشہ کی طرح پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا منت ترلا کیا کہ ان کے لیے کوئی سولوشن نکالا جائے۔ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ان کی خدمات کے عوض مریم نواز کو جو آرمی میڈیکل کالج ہے راولپنڈی، اس میں داخلہ دے دیا۔ اچھا، آرمی میڈیکل کالج میں داخلے کے لیے مارکس ہونا کوئی اتنا زیادہ ضروری نہیں ہے، یعنی کہ ایک کوالیفائنگ سکور ہوتا ہے کہ آپ کے مارکس منیمم اتنے ہوں تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں ایڈمیشن کے لیے۔ اس کے بعد پھر آپ کا ایگزام آرمی میڈیکل کالج لے گا اور پھر انٹرویو ہوگا اور اس کے بعد پھر سلیکشن ہوگی۔ تو بہرحال مریم نواز کے مارکس اس تھریش ہولڈ کے قریب قریب تھے یا اس سے شاید کچھ زیادہ تھے کہ یہ اپلائی کر سکتی تھی اس ایگزام کے لیے۔ تو پھر ان کا ایگزام وہاں پر لیا گیا۔ ایگزام اب ظاہر ہے اگر نواز شریف کی سفارش پہ ہو رہا ہے تو وہ ایگزام ان سے کس قسم کا لیا جانا ہے یا پھر وہ انٹرویو میں ان سے کیا پوچھا جانا ہے۔ خیر، ان کا داخلہ آرمی میڈیکل کالج میں ہو گیا راولپنڈی میں، لیکن چونکہ ان کا خواب یہ تھا کہ انہوں نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج جو کہ لاہور میں ہے وہاں پر داخلہ لینا ہے، تو اس کے لیے انہوں نے ایک عجیب و غریب سی اس وقت حرکت کی جس کی مثال پاکستان کی جو تاریخ ہے اس میں نہیں ملتی۔ دوستو، میں چونکہ خود ڈاکٹر ہوں اور ایک سرکاری میڈیکل کالج سے ہی میں ڈاکٹر بنا ہوں، تو اس اصول کے تحت یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ پنجاب کے کسی سرکاری میڈیکل کالج میں ہیں اور آپ کسی اور میڈیکل کالج میں جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو مائگریشن کرنے کی اجازت ہے، لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ پہلے 2 سال آپ اپنا اسی میڈیکل کالج میں گزاریں اور اس کے بعد اگر دوسرے میڈیکل کالج میں کوئی سیٹ خالی ہو تو وہاں پر اس کی جگہ پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں اور پھر آپ کو وہاں پر ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اس میں 2-3 جو ٹیکنیکل چیزیں تھیں، ایک تو یہ کہ آرمی میڈیکل کالج پنجاب حکومت کی ڈومین میں نہیں تھا آتا، تو آرمی میڈیکل کالج سے کبھی مائگریشن نہیں تھی ہوئی پنجاب کے میڈیکل کالج میں یا پاکستان کے کسی اور میڈیکل کالج میں، اور اسی طرح پاکستان کے کسی بھی میڈیکل کالج سے کسی کی مائگریشن آرمی میڈیکل کالج میں کبھی بھی نہیں ہوئی تھی۔ اور دوسرا دوستو، میں نے جس طرح عرض کیا کہ اس کے لیے ضروری یہ ہوتا تھا کہ آپ نے کم سے کم 2 سال اپنے میڈیکل کالج میں گزارنے ہیں، یعنی کہ آپ نے جو اپنا فرسٹ پروفیشنل ایگزام ہے جو کہ دوسرے سال کے آخر میں ہوتا تھا اس وقت، اب جو ہے وہ 5 پروفیشنل ایگزامز انہوں نے کر دیے ہیں، تو اب ہر سال پروفیشنل ایگزام ہوتا ہے، لیکن پہلے یہ ہوتا تھا ماضی میں کہ جو 2 سال کا پہلا پروفیشنل ایگزام ہوتا تھا اور اس کے بعد پھر سالانہ امتحانات ہوتے تھے۔ تو خیر، یہ انہوں نے فرسٹ ایئر میں ہی کسی طریقے سے بغیر کسی قانون کے، بغیر کسی ضابطے کے انہوں نے مائگریشن کروا لی کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں۔ وہاں کے جو اسٹوڈنٹس تھے انہوں نے اس پر بڑا شور بھی مچایا، فیکلٹی نے بڑا شور مچایا کہ ایک چیز قانون میں ہے ہی نہیں تو آپ یہ کس طرح کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کے لیے اور اسی طرح آرمی میڈیکل کالج کے لیے بھی یہ مسئلہ بن جانا تھا، یہ ایک طرح سے ایک ایگزامپل سیٹ ہو جانی تھی جس کا سہارا لے کر مستقبل میں ان کالجز کو مشکلات پیش آ سکتی تھی۔ بہرحال کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں یہ تشریف لے آئیں اور پھر جب ان کا فرسٹ پروفیشنل ایگزام ہوا یعنی کہ سیکنڈ ایئر کے آخر میں، تو اس میں یہ بری طرح فیل ہو گئی۔
मियाँ साहब का ख्याल ये था कि चूंकि जर्नैल भी इनके अपने होते हैं, और जो है वो इनके सहाफ़ी भी इनके अपने होते हैं, इसी तरह अदलिया भी इनकी अपनी है, तो शायद मेडिकल कॉलेजेस भी इनके अपने ही होंगे, वहाँ पे जो फैकल्टी मेंबर्स हैं वो भी इनके अपने ही होंगे। कुछ हद तक ये बात शायद दुरुस्त भी हो, कुछ फैकल्टी मेंबर्स शायद इनके दोस्त और उसमें आ जाते हों, लेकिन इनकी बदकिस्मती ये थी कि वहाँ पर एक प्रोफ़ेसर साहिबा थीं, खातून थीं, वो इनके रोब दबदबे में ना आ सकी, और उन्होंने मेरिट पर फैसला करते हुए मरीम नवाज शरीफ को फेल कर दिया। अब मरीम नवाज शरीफ ने अपने वालिद साहब का असर रसूख इस्तेमाल करवाना शुरू किया। नवाज शरीफ साहब की तरफ से बाकायदा उन प्रोफेसर साहिबा को धमकियां दी गईं, लेकिन वो जिद पर अड़ी रहीं और उन्होंने कहा कि जी, अगर मरीम नवाज साहिबा इस काबिल हैं कि वो ये एग्ज़ाम पास कर सकें तो उन्हें पास करने में किसी किस्म की दिक्कत नहीं होगी, लेकिन वो सिफारिश की बेस पर इस तरह के डॉक्टर्स नहीं बनाना चाहती जो कि कल को इन्हीं का इलाज करें या इनके बच्चों का इलाज करें और उनकी ज़िंदगी को खतरा लायक हो इस वजह से। बहरहाल, जब वो प्रोफेसर साहिबा ना मानी, तो नवाज शरीफ साहब ने हमेशा की तरह उनको जबरी तौर पर रिटायर किया और फिर उनकी जगह अपनी मर्जी का एक प्रोफेसर लेके आए, जिन्होंने फिर मरियम नवाज शरीफ साहिबा को पास किया उस एग्जाम में। अब दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा ने वो एग्जाम तो पास कर लिया, लेकिन इन्हें अच्छी तरह समझ आ गई कि मुस्तकबिल में आगे भी इस तरह के इम्तिहानात होंगे, प्रोफेसर्स इसी तरह के दोबारा उन्हें मिल सकते हैं, तो उनके लिए शायद ये नामुमकिन होगा कि वो डॉक्टर बन सकें। और फिर इसी असना में इनकी मुलाकात शायद कैप्टन सफदर से भी हो गई, और फिर जो कुछ उसके बाद हुआ वो सारा आप जानते हैं। तो इन्होंने फिर एमबीबीएस की अपनी तालीम अधूरी छोड़ दी, और मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने उस तालीम को आगे कंप्लीट नहीं किया, क्योंकि अगर इस तरह के डॉक्टर्स माशरे में बनाए गए तो कम से कम मैं अफोर्ड नहीं कर सकता कि अगर मैं मर भी रहा हूं तो मैं इनके पास इलाज करवाने के लिए जाऊं। बहरहाल दोस्तों, ये थी थोड़ी सी हिस्ट्री मरीम नवाज शरीफ साहिबा की। अ, अब बहरहाल ये वजीर आजम पाकिस्तान बनने के ख्वाब देख रही हैं, और जिस तरह के हालात नजर आ रहे हैं, आसिम मुनीर साहब इन्हें वजीर आजम पाकिस्तान बनाकर ही दम लेंगे शायद। लेकिन मेरा सवाल आम आवाम से है कि इस आईक्यू के लेवल की एक खातून, क्या आप ये अफोर्ड कर सकते हैं, या पाकिस्तान क्या ये अफोर्ड कर सकता है कि आप इन्हें वजीर आजम बना दें, चाहे वो जितने भी रिसोर्सफुल हों, लेकिन इनकी जहनी काबिलियत जो है वो आपके सामने है। बहरहाल दोस्तों, मुझे अपने अगले व्लॉग तक इजाजत दीजिए और अपना ख्याल रखिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।